सच और झूठ में फ़र्क सबके सामने आ गया। और इसमें सबसे बड़ी बात यह है कि आज एक बार फिर इमरान खान साहब उस कॉन्स्पिरेसी करते हुए पकड़े गए जो धांधली करने के लिए उन्होंने पूरी कॉन्स्पिरेसी बनाई थी, जिसमें पूरी एडमिनिस्ट्रेशन, पूरा इनका जो पंजाब की हुकूमत थी, उस्मान बुज़दार से लेके तमाम दूसरे लोग, और वो बैठ के बनी गाला में और चीफ मिनिस्टर हाउस लाहौर में बनाई गई थी और रेड हैंडेड पकड़े गए। उसके लिए उन्होंने वो हरबे इख्तियार किए जो कमीशन भी हैरान हो गया, इलेक्शन कमीशन भी हैरान हो गया। बंदों को उठा लिया, पूरा दिन गोलियां चलती रहीं, ऐसी फजा पैदा की गई कि जिसमें लोगों को बाहर निकल के वोट डालना मुश्किल हो गया। और इस वजह से इलेक्शन कमीशन ने NA 75 का इलेक्शन जो हुआ था उसको नल एंड वॉइड डिक्लेयर किया है। और इस वजह से PTI के लिए मेरा ख्याल है, वो कह रहे हैं कि जी हफीज शेख और यूसुफ रजा गिलानी के इलेक्शन का इंतजार करें वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस का। ये आज हो चुका है वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस, ये आज से इनकी हुकूमत का तख्ता हो चुका है। और इंशाअल्लाह ताला आइंदा आने वाले, और हम ये डिमांड करेंगे, ये सिर्फ नल एंड वॉइड नहीं हुआ, इसकी जो कॉन्स्पिरेसी जिसने की थी, जिसमें इमरान खान सबसे आगे थे, उनके खिलाफ फैसला आना चाहिए, उनके खिलाफ क्रिमिनल प्रोसीडिंग्स होनी चाहिए। क्योंकि जब तक ये नहीं सामने आएगा कि हुआ क्या था और किसने बैठ के कॉन्स्पिरेसी की थी, कौन कौन लोग इन्वॉल्व थे, तो मेरा ख्याल है उस वक्त तक इंसाफ के तकाजे पूरे नहीं होंगे। और हम चाहते हैं कि इंसाफ के तकाजे पूरे हों। हमने रिक्वेस्ट की थी, डिमांड की थी कि जो हमने पूरी कौम ने देखा था, और आज मेरा ख्याल है जितना ज़्यादा 2018 के इलेक्शन का जो हमने शोर मचाया था, आज अल्लाह ताला ने पूरी कौम के सामने ये दिखाया कि 2018 में क्या कुछ होता रहा था। वो पूरे 270 हल्कों का इंतखाब था, आज एक हल्के का इंतखाब था, और पूरी कौम ने देख लिया कि ये किस हद तक जा सकते हैं। आज इन्होंने 20 उठाए थे प्रिसाइडिंग ऑफिसर्स, अगर इनको उठाने होते तो ये 120 भी उठाते। और ये जो सिलसिला अभी रोका गया है, ये लड़ के जद्दोजहद करके लीडरशिप का, हजारों कारकुनों का, मरियम नवाज की आवाज़ जो उन्होंने उठाई जिस दिन से ये इलेक्शन हुए थे, वार्निंग दी गई, बार बार ये बताया गया कि जी ये क्या हरबे इख्तियार कर सकते हैं, हमने तो पहले ही बता दिया था। और आज इलेक्शन कमीशन के हम शुक्रगुजार हैं कि उन्होंने वो फैसला किया है जो पाकिस्तान की तारीख में लिखा जाएगा, क्योंकि इंशाअल्लाह ताला इससे पाकिस्तान में फ्यूचर के जितने भी इंतखाबात होंगे, अब होगा ना बाई इलेक्शन NA 75, फिर हम देखेंगे कि कौन इमरान खान और कौन उस्मान डार आके कोशिश करेगा ये इंतखाबात को धांधली करने के लिए। तो एक तो ये रास्ता हमने रोक दिया है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि हम आराम से बैठ जाएंगे। हमारे जब इलेक्शन होगा, कैंपेन होगी और इलेक्शन का दिन होगा या उसके बाद काउंटिंग होगी, और फिर हमें अब एक और हमारी जिम्मेदारी होगी है कि हमने प्रिसाइडिंग ऑफिसर्स की भी प्रोटेक्शन करनी है कि वो जब निकलते हैं तो कहाँ जाते हैं। अब इनका मसला ये है कि ये फिर कोई सरप्राइज करेंगे, फिर इमरान खान साहब कुछ कोशिश करेंगे कि किसी ना किसी तरह से धांधली की जाए। तो एक बार फिर अल्लाह ताला का शुक्र और हमारी लीडरशिप को मुबारकबाद, ख़ास तौर पर मरियम नवाज साहिबा को, नवाज शरीफ साहब को, जिन्होंने पूरी कौम को एहसास दिलाया कि हम किस जगह खड़े हैं, और अगर हम लड़ के और इलेक्शन कमीशन जाके अपना फैसला नहीं करवाते हैं और जो इंसाफ की बुनियाद पर है, तो आज पूरी कौम ने देख लिया और अल्लाह ताला का शुक्रिया। और सबसे बड़ी जो मेरा ख्याल है जो इस NA 75 के जो उभर के सामने आए एज अ मेजर पॉलिटिकल लीडर, जो वहाँ की कैंडिडेट थी, मेरा ख्याल है वो अपने शुक्र का इजहार करेंगी आज। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्र है उस परवरदिगार का जिसने आज हमें सुरखरू किया। ECP की शुक्रगुजार हूँ जिन्होंने आज इंसाफ के लिए, जिसके लिए हम डिमांड कर रहे थे, आज उसका फैसला हुआ। ये एक हिस्टोरिकल फैसला है जो आने वाले हर इलेक्शन में एक मिसाल और एक एग्जाम्पल सेट करके गया है। मुबारकबाद पेश करती हूँ NA 75 की आवाम को, जिसकी जंग मैंने लड़ी, आज उनको उनका हक मिला, आईनी और जमहूरी हक।
جس کا ہر پاکستانی حقدار ہے وہ اپنا ووٹ ڈالے اور وہ بغیر ڈرے بغیر کسی پریشر میں اپنے حق کا استعمال کرے. میں میڈیا کی بہت مشکور ہوں. انہوں نے اس پورے الیکشن کیمپین سے لے کے آج تک ایک جو ہمارا حق سچ کی لڑائی تھی اس میں ہمارا ساتھ دیا. میں شکر گزار ہوں اپنی پارٹی لیڈرز کی جنہوں نے میرے پہ اعتماد کیا اور آج تک مجھے سپورٹ دی اور ہمت دی کہ میں ان چوروں کا ان ووٹ چوروں کا مقابلہ ڈٹ کے کر سکوں, جو میں آئندہ بھی انشاءاللہ کروں گی. میں N75 ڈسکا کو بہت مبارکباد دیتی ہوں کہ جنہوں نے ڈنڈے کھائے گولیاں سہیں لیکن پھر بھی ووٹ کاسٹ کرنے کے لیے لائنوں میں لگے رہے. تو ڈسکا مبارکباد ڈسکا کو. زبردست زبردست. مریم نواز نے یہ کہا تھا کہ ان کے پاس یہ ثبوت ہے کہ وزیر اعظم عمران خان کے جو ماتحت ایجنسیاں ہیں وہ اس اغوا میں ملوث تھی, پریزائڈنگ افسروں کے ان کے پاس ثبوت ہیں. تو کیا اب آپ مسلم لیگ نون مصلحت کے تحت وہ ثبوت پی جائیں گے یا وہ ثبوت آپ بھی منظر عام پہ لائیں گے؟ مطیع اللہ جان صاحب, اگر ہم نے مصلحت کرنی ہوتی نا تو ہم اس حد تک لے کے بھی نہ آتے اپنی جنگ کو. تو ہمیں کسی سے ڈر خوف نہیں ہے, لیکن جب ہم یہاں کھڑے ہو کے عمران خان کا نام لیتے ہیں جو کہ سلیکٹڈ وزیر اعظم ہے تو ہمیں کوئی ڈر خوف نہیں ہے. بالکل ثبوت دیں گے جب کرمنل پروسیڈنگز ہوں گی عمران خان کے خلاف. ابھی ہم ثبوت ہاتھ میں لے رہا تو نہیں, پہلا ثبوت تو الیکشن کمیشن کو ہم نے دے دیا اور الیکشن کمیشن نے وہ ثبوت مان لیا. تو ہماری جنگ کی پہلی فتح ہمیں ہو چکی ہے, لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے. اور اسی وجہ سے ہم ڈیمانڈ کرتے ہیں اور یہ بتانا چاہتے ہیں کہ 2018 میں کس طرح سے حکومت کو ہمارے اوپر امپوز کیا گیا تھا, کیسے سلیکٹ کر کے بٹھایا گیا تھا ان سلیکٹڈ لوگوں کو. اگر ایک حلقہ عمران خان صاحب ہار جاتے تو میرا نہیں خیال ہے کوئی اتنا بڑا مسئلہ ہوتا, لیکن یہ اللہ تعالیٰ نے ایک دکھانا تھا پوری قوم کو اور وہ انہوں نے دکھا دیا. ایک ووٹ کم ہو گیا, اور یہ شاہد خاقان عباسی صاحب نے اس کا اشارہ دیا تھا کہ ایک تو یہ 3 مارچ کی تیاری کا سلسلہ ہے کہ جی ایک ووٹ جو انہوں نے دینا تھا, ایک ووٹ کا فرق نہیں ہوگا انشاءاللہ تعالی. سو ہمیں اتنا افسوس شاید نہیں ہوگا جب شام کو 3 مارچ کے رزلٹ آئیں گے اور حفیظ شیخ صاحب کا اور پی ٹی آئی کا جنازہ نکلے گا تو اس وقت ہمیں ایک ووٹ بھی یاد آئے گا. رہنما نون لیگ محمد زبیر الیکشن کمیشن آف پاکستان کے باہر میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے. انہوں نے کہا کہ آج حکومت کے جانے کا فیصلہ ہو گیا, آج حق کی فتح ہوئی, پورا الیکشن نل اینڈ وائڈ قرار دے دیا گیا. الیکشن کمیشن کے شکر گزار ہیں کہ وہ فیصلہ کیا جو پاکستان کی تاریخ میں لکھا جائے گا. انہوں نے کہا کہ جب تک یہ نہیں سامنے آئے گا کہ ہوا کیا تھا, کون کون ملوث تھا, اس وقت تک انصاف کے تقاضے پورے نہیں ہوں گے. جبکہ N75 ڈسکا سے نون لیگی امیدوار نوشین افتخار نے کہا کہ الیکشن کمیشن کے شکر گزار ہیں. انہوں نے ڈسکا کے شہریوں کو بھی مبارکباد دی ہے. اس سے قبل آپ کو بتائیں کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے N75 ڈسکا سے متعلق محفوظ کیا گیا فیصلہ سنایا, اور الیکشن کمیشن نے فیصلہ سنایا کہ پورا الیکشن کالعدم قرار دیا گیا ہے, جبکہ فیصلے کے مطابق پورے حلقے میں دوبارہ الیکشن ہوں گے.